बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ जगह.com के प्लेटफॉर्म से, जहाँ जगह वहाँ हम। तो दोस्तों, आज हम आपके लिए कुछ टिप्स लेके आए हैं जिसमें आपको प्रॉपर्टी या जगह ख़रीदने से पहले आपका जानना बहुत ज़रूरी है कि प्रॉपर्टी अगर आप ख़रीद रहे हैं तो आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए। इसके लिए आप कमर्शियल प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं या आप रेजिडेंशियल प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं, तो उसके लिए आपको किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि क्योंकि प्रॉपर्टी जिस वक्त बंदा ख़रीदता है तो ये बड़ा एक ड्रीम बंदे का होता है कि मैंने जो प्रॉपर्टी ख़रीद रहा हूँ वो कैसी होनी चाहिए। तो इसके लिए हम आपको कुछ टिप्स बता रहे हैं जिनको देख के आप, सुन के आप फ़ैसला कर सकते हैं कि हमें कैसी प्रॉपर्टी ख़रीदनी चाहिए। नंबर एक तो ये है कि सबसे पहले आप डिफ़ाइन करें कि आप जो प्रॉपर्टी ख़रीद रहे हैं वो किस पर्पज़ के लिए ख़रीद रहे हैं। आया आपने वहाँ घर बनाना है, आपने कोई कमर्शियल एक्टिविटी स्टार्ट करनी है, आया कोई ऐसा प्रोग्राम है कि जिसकी वजह से आप प्रॉपर्टी ख़रीदना चाह रहे हैं, या कि वैसे एज ए इन्वेस्टमेंट के लिए ख़रीदना चाह रहे हैं। काफ़ी चीज़ें ऐसी होती हैं कि जिस वक्त आप ये चीज़ें डिफ़ाइन कर लेते हैं तो आप बड़ा करीब आ जाते हैं आपको चॉइस करने में कि आपको किस जगह पे, किस महल्ले वकूफ़ के ऊपर और किस इन्वायरमेंट के ऊपर आपको ये चीज़ ख़रीदनी चाहिए। इसके अलावा आपने सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट ये है कि आप लोकेशन को मद्देनज़र रखें। लोकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप लोकेशन को जब सामने रखते हैं उसके लिए आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखनी है कि बच्चों की स्कूलिंग देखनी है, आपने हॉस्पिटल देखना है, आपने अपने सराउंडिंग में जो फैसिलिटीज़ हैं उनको आपने देखना है, उसके अलावा फ्यूचर प्लान्स को आपने देखना है, उसके अलावा आपने ये देखना है कि आपके जो नेबर्स में क्या जो है ना वो किस तरह की पोजीशन है। इस तरह आप जो है ना ये सारी चीज़ें देखते हैं और सबसे बड़ा इम्पॉर्टेंट कि आने वाले वक्त में आपके इर्द गिर्द जो डेवलपमेंट है वो क्या हो रही है, इससे भी आपको बड़ी हेल्प मिलती है कि आप लोकेशन इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर परचेज ऑफ लैंड। इसके अलावा जो नंबर 3 पे टिप्स है वो ये है कि आप जिस वक्त ज़मीन को देखते हैं, ज़मीन को सर्वे करते हैं, तो केयरफुली इंस्पेक्ट कीजिए इस चीज़ को, जहन में रखें कि वो जगह जो है स्लोप वाली तो नहीं है या उसमें कोई सॉइल कंडीशन ऐसी तो नहीं है कि लैंड में कि जिसमें आपको आने वाले वक्त में जिस वक्त आप कंस्ट्रक्शन करते हैं तो कंस्ट्रक्शन कास्ट आपकी बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर जाए। बाद दफ़ा जगह ऐसी होती है कि जिसमें काफ़ी जगह नीचे होती है, उसमें मिट्टी की कास्ट बड़ी आ जाती है। बाज़ पोजीशन में ऐसी होती है कि नीचे वो जो है वो पानी की पोजीशन को ऐसी होती है कि वो, या बाज़ दफ़ा कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जहाँ फ्लड की पोजीशन में या बारिशों की पोजीशन में पानी की जो है ना वो गुज़रगाह होती है। तो इस हवाले से आप इसको थोड़ा सा जो है ना वो केयरफुली देख लें कि आया आने वाले वक्तों में हमारे लिए यहाँ प्रॉब्लम तो नहीं हो सकती और हमारी कंस्ट्रक्शन कास्ट इस लैंड को ऐसे ज़्यादा तो नहीं आ रही। इसके लिए आप प्रॉपर को प्रोफेशनल सर्वेयर भी हायर कर सकते हैं जो इस चीज़ को इंश्योर करे कि ये ज़मीन लेने वाली बेहतर है या कल को कंस्ट्रक्शन के हवाले से बेहतर है। नंबर 4, आप इस चीज़ को भी डिटरमिन करें कि आपके पास जो असेस है उस जगह पे जाने के लिए उसकी पोजीशन क्या है, रोड्स असेस कैसी है, वहाँ जाना कैसा है, वहाँ पहुँचना कैसा है, कल को आपके गेस्ट मेहमान आते हैं वो इजीली पहुँच सकते हैं नहीं पहुँच सकते, ख़ुद आप इजीली जा सकते हैं नहीं जा सकते, रोड की असेस बेहतर है कि नहीं बेहतर। इसके अलावा सबसे इम्पॉर्टेंट कि वहाँ इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन ईज़िली अवेलेबल है, इंटरनेट कनेक्शन इजीली अवेलेबल है, गैस का कनेक्शन इजीली अवेलेबल है, या कोई भी चीज़ इस तरह की जो इजीली अवेलेबल है उसको भी आपने कंसीडर करना है कि ये चीज़ें इजीली अवेलेबल हैं या नहीं हैं। इसके अलावा जी आपने जो है ना टिप नंबर 5 पे आपने ये देखना है, ये रिसर्च करनी है आपने कि उस इलाके की, उस जगह की जहाँ आप इंटरेस्टेड हैं उसकी प्रॉपर हल्काबंदी हो चुकी है या नहीं हो चुकी। अगर गवर्नमेंट की तरफ से उस जगह की प्रॉपर हल्काबंदी हो चुकी है देन फिजिबल। अगर हल्काबंदी नहीं हुई तो कल को किसी किस्म की भी प्रॉब्लम ड्यूरिंग हल्काबंदी आ सकती है। इसलिए ये बड़ा इम्पॉर्टेंट है कि आप इस चीज़ को ज़हन में रखें कि हल्काबंदी लाजमी होनी चाहिए। जहाँ हल्काबंदी नहीं हो रही होती, फ्यूचर में गवर्नमेंट के कोई प्रोजेक्ट आ सकते हैं, गवर्नमेंट की प्लानिंग्स आ सकती हैं या कोई और ऐसी चीज़ें आ सकती हैं, या हल्काबंदी के दौरान कोई प्रॉब्लम आ सकती है कि आप उस वक्त तक अपनी जगह के ऊपर काफ़ी इन्वेस्टमेंट कर चुके हों तो हल्काबंदी में आपके लिए कोई प्रॉब्लम आ जाए, इसको भी आपने इंश्योर करना है।
اس کے علاوہ جس وقت آپ زمین اپنی لیتے ہیں اس کی پراپر باؤنڈری پلاٹ یا زمین اس کی پراپر باؤنڈری آپ دیکھیں اور اس کو انشور کریں کہ یہاں تک ہے، اور وہاں کوئی نشان کوئی ایسی چیز کریں، پلر لگائیں، کوئی چیز کریں کہ جس سے آنے والے وقتوں میں آپ کا جو نیبر ہے اس کے ساتھ آپ کا کوئی کنفیوژن کریٹ نہ ہو، اس کے ساتھ کوئی آپ کی پرابلم کریٹ نہ ہو، اور کیونکہ آپ نے زمین لینی ہے اس کے اگینسٹ آپ نے پیسے دینے ہیں، اور جس وقت آپ زمین لیتے ہیں تو اس کی باؤنڈری وال اور اس کی جو ہے نا اس کو آپ کلیئر کریں تاکہ وہ جو ہے نا آنے والے وقتوں میں کوئی کسی قسم کا ڈسپیوٹ یا ایشو پیدا نہ ہو۔ اس کے علاوہ ایک اور چیز آپ تھوڑا سا ذہن میں رکھیں زمین پرچیز کرتے وقت یا پلاٹ لیتے وقت، کہ اس کا سارا جو ہے نا وہ دیکھ لیں کہ مجھے زمین کی قیمت کتنی ادا کرنی پڑ رہی ہے، مجھے اس کے اوپر ٹیکسز کتنے دینے پڑ رہے ہیں، مجھے اس کے اوپر لیگل فیس کتنی دینی پڑ رہی ہے، مجھے اس کے اوپر ادر ایکسپینسز جو ڈیورنگ آپ اپنی ملکیت میں لے کے آتے ہیں تو اس کی کاسٹ کتنی آپ کو بیئر کرنی پڑ رہی ہے، اس کی کوئی ایسا کوئی ڈیولپمنٹ ایکسپینسز تو بقایا نہیں ہے جو دینے والے ہیں یا کل کو آپ کے اوپر نہ آ جائے، یا کوئی کسی قسم کی زمین کی کاسٹ کے علاوہ یا قیمت کے علاوہ جو اینی ادر ایکسپینسز ہے وہ ان کو بھی آپ ذہن میں رکھیں تاکہ آپ کو اپنی کمٹمنٹ ارن کرنے میں آسانی ہو۔ بعض لوگ یہ ہوتے ہیں کہ پلاٹ کی ایک قیمت سنتے ہیں، جی یہ پلاٹ 50 لاکھ کا ہے، 1 کروڑ کا ہے، لیکن آگے ان کو یہ نہیں پتہ ہوتا کہ ہم نے اس کے علاوہ 6 7 8 10 لاکھ روپے پے کرنا ہے، کوئی جو رجسٹری کی شکل میں، کوئی فائل کوئی ٹرانسفر کی شکل میں، کوئی اس کے بعد اس کی جو ہے نا وہ NOC لینے کی شکل میں، تو وہ ساری چیزیں بھی آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے، اور یہ کلیئر کٹ اپنے ڈیلر سے، اپنے جس سے لے رہے ہیں اس سے پوچھیں کہ جی اگر میں یہ پلاٹ اتنے کا لے رہا ہوں تو اس کے بعد مجھے گھر شروع کرنے تک مزید کتنے پیسے چاہیے ہوں گے، اس کے NOC کے حوالے سے، اس کی جو ہے وہ لیگل فیسز کے حوالے سے، اس کے وہ ٹیکسز کے حوالے سے، ان ساری چیزوں کو بھی آپ نے پلاٹ کی قیمت کے علاوہ اپنے ذہن میں رکھنا بڑا ضروری ہے۔ اس کے بعد یہ بھی ذرا تھوڑا سا جو ہے نا انشور کر لیجیے گا کہ جس وقت آپ کو چیز لیتے ہیں تو کوشش یہ کریں کہ آپ ساتھ اپنے کوئی کنسلٹنٹ، کوئی پراپرٹی ڈیلر، کوئی ایسا لائر، کوئی ایسا بندہ جو اس پراپرٹی کو اچھے طریقے سے اس کی ڈاکومنٹیشن کے حوالے سے، اس کی باقی چیزوں کے حوالے سے کچھ سمجھتا ہو تو اس کو ساتھ انوالو کریں تاکہ وہ جو ہے نا رائے آپ کی ڈبل ہو جائے، اور وہ کافی ساری چیزیں وہ آپ کو گائیڈ کر سکے، آپ کو اس کے پلس اور جو نیگیٹو پوائنٹس ہیں ان کو وہ بتا سکے، اور اس کے بعد یہ آپ جو ہے نا وہ ساتھ ڈیسیژن لیں تاکہ وہ ایک ایکسپرٹ رائے آپ کے ساتھ آ جائے گی جس سے آپ کو کافی سارا فائدہ ہوگا۔ اچھا، آخر میں اس کے علاوہ میں جو ہے نا یہ میں آپ کو پراپرٹی کے ڈاکومنٹس کے حوالے سے بتا رہا ہوں کہ اگر کوئی پراپرٹی آپ خرید رہے ہیں ادر دین ٹاؤن یا ہاؤسنگ سوسائٹی، تو آپ سب سے پہلے جو ہے نا ان سے پراپر ڈاکومنٹس منگوائیں، ان کی فردیں منگوائیں، ان کا جو ریکارڈ ہے اس کی رجسٹری دیکھیں، ان کی فریش فرد دیکھیں، اور فریش فرد دیکھنے کے بعد آپ ان کے ساتھ پراپر اگر ٹوکن بیانہ کرنا ہے ٹوکن بیانہ کریں، اگر آپ نے رجسٹری کروانی ہے تو بے کی فرد لیں، ان کو جو ہے نا وہ رجسٹری لکھوائیں، اور جس وقت آپ ان سے بیان تحصیلدار کے سامنے دے دیں ان کو آپ پیمنٹ کر دیں۔ اور اسی طرح باقی جتنی بھی ڈاکومنٹیشن ہے، جتنے بھی چیزیں ہیں یا سوسائٹی کے اندر ہیں تو اس حوالے سے بھی آپ سارے ڈاکومنٹ چیک کریں، ڈاکومنٹ چیک کرنے کے بعد آپ ان کو جو ہے نا وہ ادائیگی کریں، جب باقی جو بھی پروسیس ہے اس وقت اس لحاظ سے دیکھنے کے بعد۔ بہت شکریہ، جہاں جگہ وہاں ہم، تھینک یو۔